बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल BISP पॉइंट में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जिन्होंने अपने वैलेट वाली सिम वसूल कर ली है और दिसंबर वाली पेमेंट भी उनके अकाउंट में आ चुकी है, लेकिन अगर अभी तक आपने अपनी वैलेट वाली सिम नहीं वसूल की है या दिसंबर वाली किस्त 13,500 रुपये नहीं ली है तो आपने क्या करना है कि आपको वैलेट वाली सिम भी मिल जाए और इसके साथ साथ जो दिसंबर वाली पेमेंट है वो भी मिल जाए। और ये बहुत बड़ा सवाल है खवातीन के लिए कि आखिर उन्होंने वैलेट वाली सिम वसूल कहां से करनी है। खवातीन बहुत ज्यादा परेशान हैं, उन्हें पता नहीं चल रहा कि उन्होंने अपनी वैलेट वाली सिम कहां से लेनी है। तो आज की इस वीडियो में आगे चल के आपको तफसीलन बताऊंगा और इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि जिस तरह आपको बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पेमेंट मरहलावार दी जाती थी, इसी तरह अब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानब से जो वैलेट अकाउंट ओपन किए जा रहे हैं ये भी मरहलावार किए जा रहे हैं। यानी कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिनको फेज 1 में रखा गया है और कुछ अजला ऐसे हैं जिनको फेज 2 में रखा गया है। तो आपने अभी वेट करना है, घर में बैठना है, हमारी वीडियो को सुनते साथ ही आपने सिम लेने नहीं जाना। इसकी तफसील भी मैं आगे चल के आपको मुकम्मल बताता हूं और इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि जो डिस्ट्रिक्ट फाइनल हुए हैं उन डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट भी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं, ताकि आपको भी पता चले कि क्या आपके डिस्ट्रिक्ट में वैलेट वाली सिम का इजरा हो चुका है, सिमें तकसीम हो रही हैं या नहीं हो रही। इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जो दिसंबर पेमेंट के हवाले से बहुत ज्यादा परेशान हैं, क्योंकि उन्होंने सितंबर वाली पेमेंट वसूल कर ली है और अभी तक दिसंबर वाली पेमेंट उनके अकाउंट में नहीं ट्रांसफर। तो मैं आपको इसकी वजाहत भी आगे चल के करता हूं कि दिसंबर वाली पेमेंट कब तक आपके अकाउंट में ट्रांसफर होने जा रही है। अगर आपको ये पेमेंट दिसंबर वाली मिलने जा रही है तो क्या ये 14,500 रुपए ही मिलने जा रही है या फिर 13,500 रुपए ही मिलेगी। तो इस हवाले से भी आगे चल के आपको बताता हूँ। वीडियो मुख्तसर सी होगी लेकिन इसमें दी जाने वाली मालूमात आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकती है। दोस्तों, ये वो वाहिद चैनल है जो आपको बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से रियल इन्फॉर्मेशन पहुंचाता है। तो इस वीडियो को लाइक भी आपने करना है और शेयर भी आपने करना है। अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर ले, ताकि हमारी दीगर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले और बर वक्त आपको मिलता रहे और आप बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पेमेंट के हवाले से या बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई पॉलिसीज के हवाले से बाखबर रहें। तो बढ़ते हैं वीडियो की तफसील की जानिब, आपका ज्यादा देर इंतजार नहीं करवाते। खवातीनो हजरात, हम आपको अपडेट करते चलें कि जिन डिस्ट्रिक्ट में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की वैलेट वाली सिम तकसीम की जा रही हैं, हम आपको उन अजला के नाम बताने जा रहे हैं। सबसे पहले अटक, चकवाल, हाफजाबाद, जेहलम, खुशाब, मंडी बहाउद्दीन, नारोवाल, रावलपिंडी, सियालकोट, तलागंग, वजीराबाद, हैदराबाद, जैकबाबाद, जामशोरो, मिटियारी, उमरकोट, सजावल, टंडोवाला यार, टंडो मोहम्मद खान, दुक्की, हरनाई, शेरानी। इसके बाद आ जाता है जियारत, कोहलू, चागी, नोशकी, खारान, एबटाबाद, हरिपुर, तूरगर, कलाई, प्लस कोस्तान, अपर कोस्तान, लोअर कोस्तान। इसके बाद आ जाता है चार सद्दा, अपर चित्राल, लोअर चित्राल, मोहम्मद एजेंसी, कजाई एजेंसी हैं वो डिस्ट्रिक्ट जहां पर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो वैलेट वाली सिम है वो तकसीम की जा रही हैं। इसके बाद आ जाता है जो पंजाब का एरिया है, जो पंजाब के डिस्ट्रिक्ट हैं, जो खवातीन इस हवाले से परेशान हैं कि हमें कब तक बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की वैलेट वाली सिम मिलेगी, तो वो सुन लें गौर के साथ। आपका मरहला, आपके डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट जब आएगी इंशाअल्लाह अजीज हम इसी चैनल के ऊपर सबसे पहले आपको बताएंगे। इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि आखिरकार आपको ये वैलेट वाली सिम लेनी कहां से है। मैं आपको यह भी बता देता हूं, आपने गौर से सुनना है। देखें जहां पर आपने जाके अपनी सितंबर वाली पेमेंट वसूल की है वहां पर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डिस्ट्रिक्ट कैंप किए गए हैं, यानी डिस्ट्रिक्ट बना दिए गए हैं, वहां से आप ये वैलेट वाली सिम ले सकते हैं। इसके बाद अगर आपको नहीं पता चल रहा या उन सेंटर के ऊपर आप जाती हैं आपको सिम नहीं मिलती या कोई ऑफिसर सिम देने वाला बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का वहां पे नहीं मौजूद होता, तो आपने करना क्या है, सिंपल सा तरीका है। आपने अपने करीबी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर में चले जाना है, लेकिन आपने अपना मोबाइल साथ लेकर जाना है। उस दूसरे नंबर पे आपका जो ID कार्ड है वो एक्सपायर नहीं होना चाहिए, ये आपने अपने साथ लेकर जाना है और अपने वैलेट वाली सिम
دفتر سے جا کے وصول کر لینی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، کچھ ایسی خواتین ہیں جو سستی کا شکار ہیں، وہ سم لینے کے لیے جا ہی نہیں رہی ہیں اور نہ ہی سم وصول کر رہی ہیں۔ دیکھیں، جب تک آپ اپنی وائلٹ والی سم وصول نہیں کرو گے اور اس کے اوپر آپ وائلٹ ایکٹیو نہیں کرواؤ گے، تب تک آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ نہیں دی جائے گی۔ کوئی خواتین یا کوئی گھرانہ اس غفلت کا شکار نہ رہے یا اس وہم کا شکار نہ رہے، بھائی ہم سم نہیں لیں گے تو ہم سینٹر سے لے لیں گے، کیمپ سائٹ سے لے لیں گے، تو ریٹیلر شاپ سے لے لیں گے، ایسا ذہن بنایا ہوا ہے خواتین نے۔ تو میری بات آپ نے یاد رکھنی ہے، چاہے آپ نے نیا سروے کروایا ہے اور پہلی پیمنٹ وصول کر چکی ہیں یا پھر آپ اپنی دوسری پیمنٹ وصول کر چکی ہیں، جب تک آپ اپنی وائلٹ والی سم وصول نہیں کرو گے تب تک آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ نہیں دی جائے گی، چاہے وہ کافی عرصے سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں خواتین اہل ہو چکی ہیں اور دوبارہ بھی اہل ہو چکی ہیں، یا پھر نئی خواتین اہل ہوئی ہیں اور انہوں نے اپنی ایک دو قسطیں وصول کر لی ہیں۔ تو یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ جب تک آپ اپنی وائلٹ والی سم وصول نہیں کرو گے، آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ نہیں دی جائے گی اور آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں سے نااہل کر دیا جائے گا، چاہے آپ کا پی ایم ٹی سکور کتنا ہی کم کیوں نہ ہو۔ جب تک آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی اس پالیسی پہ عمل نہیں کرو گے، تب تک آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ وصول نہیں کر پاؤ گے، چاہے آپ کے بچے بی آئی ایس پی وظیفہ تعلیم میں بھی رجسٹر ہوں، چاہے آپ کو دودھ پینے والے بچوں کا وظیفہ ملتا ہو، تو آپ کے لیے یہ سم لینا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ بات ختم ہوئی، آپ نے سم لینی ہے، اس کے بعد آپ نے دسمبر والی پیمنٹ وصول کرنی ہے، اور جب آپ کو سم مل جائے گی، آپ کا اکاؤنٹ ایکٹیو ہو جائے گا، آپ کو دسمبر والی پیمنٹ اس اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ اس کے بعد کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، بلکہ اکثر لوگوں نے مجھ سے یہ سوال پوچھا ہے واٹس ایپ کے اوپر آ کر کہ بھائی پیمنٹ وڈرا کروانے کے لیے ہمیں دوبارہ ریٹیلر حضرات کے پاس جانا پڑے گا، کیا یہ سچ ہے؟ تو میں آپ کو اس حوالے سے بھی بتا دیتا ہوں کہ بھائی آپ کا اکاؤنٹ اگر ایکٹیو ہو جاتا ہے، آپ اکاؤنٹ والی سم لے لیتے ہیں، آپ کا وائلٹ ایکٹیو ہو جاتا ہے، اس کے اوپر لنک ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد دوبارہ آپ کو ان ریٹیلرز کے پاس جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی کسی مخصوص جگہ پہ جا کے آپ نے اپنی یہ پیمنٹ وڈرا کروانی ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ کوئی نیا نظام بنایا جائے گا، جب ان اکاؤنٹ میں پیمنٹ ٹرانسفر کر دی جائے گی خواتین کے، تو اس کے بعد اس پیمنٹ کو وڈرا کروانے کے لیے کوئی نئی پالیسی بنائی جائے گی۔ دیکھیں بھائی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جب آپ کے ڈیجیٹل ویلٹ میں پیمنٹ آ جائے گی، اس کے بعد آپ اس پیمنٹ کو کسی بھی جگہ سے جا کے وڈرا کروا سکتے ہو، جیسے آپ جیز کیش، ایزی پیسہ یا دیگر ویلٹ میں آپ کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ آتی ہے تو آپ اس کو نکلواتے ہو، استعمال میں لاتے ہو اور مختلف جگہوں پہ ادائیگی کرتے ہو، الیکٹرسٹی بل بھرتے ہو، کسی کو اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرتے ہو۔ جب آپ کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ آ جائے گی تو اس کو بھی اسی طرح ہی آپ اپنے استعمال میں لا پاؤ گے۔ اگر آپ نکلوانا نہیں چاہو گے تو آپ کے اس وائلٹ میں وہ پیمنٹ پڑی رہے گی، آپ دوسری قسط کے ساتھ نکلوا لو، آپ تیسری قسط کے ساتھ نکلوا لو۔ یہ آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ جو ہے وہ ایک ڈیجیٹل طریقے سے دی جا رہی ہے، کیونکہ آپ ریٹیلر کے پاس جاتے تھے، آپ کی پیمنٹ میں سے ریٹیلر حضرات کٹوتی کر لیتے تھے، آپ پھر ادھر شکایت کرتے تھے، ادھر شکایت کرتے تھے، تو آپ کی جو شکایات ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ہیڈ آفس کو موصول ہوئی ہیں۔ اب انہوں نے اور حکومت پاکستان نے مل کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ کچھ ایسا نظام بنایا جائے جس سے ان خواتین کو کٹوتی سے بچایا جا سکے۔ تو ان تمام معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ کا اجرا کیا گیا ہے۔ یہاں پہ بات ختم۔ اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو دسمبر والی پیمنٹ ہے، جو آپ کو دسمبر میں 2025 کی آخری قسط ملنے جا رہی ہے، وہ قسط آپ کو اضافے کے ساتھ ملنے جا رہی ہے؟ تو اس کا جواب ہے بالکل نہیں۔ وہ قسط آپ کو 13,500 روپے ہی ملے گی، لیکن ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جنوری اور فروری 2026 میں جو آپ کو پیمنٹ ملے گی وہ تقریباً آپ کو 14,500 روپے یا پھر 15,000 کی ملے گی، کیونکہ اس کا بھی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ، تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔